शहजाद ने इस लड़की से पूछा, आप कौन हैं और यहाँ क्या कर रही हैं? मगर लड़की ने बग़ैर कुछ बोले इस बात में सर हिला दिया। शहजाद मुस्कुराते हुए, मोहतरमा आप कुछ बताएंगी? क्या मसला है? नाम क्या है आपका और इतनी रात को यहाँ क्या कर रही हैं? जी मेरा नाम सारा है, मैं बड़ी मुश्किल में हूँ। शहजाद घबराए नहीं। सारा बताएं क्या मसला है? सारा एक तरफ इशारा करके कहने लगी कि क्या आप वहाँ तक चल सकते हैं? शहजाद जी जी ज़रूर चलिए। अब वो सारा के पीछे पीछे चलने लगा। आगे आगे सारा एक छोटी सी पगडंडी पर चलती हुई खेतों की गहराई में जाती जा रही थी। एक अजीब सा खौफ शहजाद को घेरे हुए था, मगर मर्द की मर्दानगी ये गवारा नहीं कर रही थी कि औरत के सामने अपना खौफ ज़ाहिर करे। तो वो अपने खौफ पर काबू पाते हुए इसके पीछे पीछे चल रहा था। अब आलम कुछ ऐसा था कि दोनों तरफ लंबी फसलें थीं और दरमियान में हल्की सी चांद की रोशनी थी। आहिस्ता आहिस्ता सारा की रफ्तार तेज़ होती गई और शहजाद तेज़ तेज़ कदम चलकर भी इसके करीब भी नहीं पहुंच पा रहा था। एक और अजीब बात ये थी कि सारा का साया नहीं बन रहा था, मगर शहजाद इस बात को अपना वहम समझ रहा था। हल्की हल्की फुहार शुरू हुई तो रास्ता और मुश्किल और कीचड़ से भरपूर हो गया। अचानक ज़ोर की बिजली कड़की और अंधेरे में काफ़ी रोशनी हुई। शहजाद की नज़र अब जो सारा के पाँव पर पड़ी तो इसके औसान ख़ता हो गए। वो बिल्कुल जले हुए और झुलसे हुए थे। शहजाद झटके से पीछे उछला तो फिसलन से गिर गया। इसने आगे देखा तो सारा वहाँ मौजूद नहीं थी। अचानक इसे अपने कंधे पर किसी का हाथ महसूस हुआ। इसने मुड़कर देखा तो सारा इसके बराबर में खड़ी थी। अब शहजाद की खौफ के मारे चीख निकल गई। सारा को इतने करीब से देखकर महसूस हुआ कि इसका चेहरा भी अचानक से झुलसा हुआ था। जो लड़की थोड़ी देर पहले इतनी खूबसूरत नज़र आ रही थी, वो अचानक इतनी भयानक और खौफनाक चुड़ैल में बदल चुकी थी। शहजाद के जिस्म पर खौफ और कपकपी तारी थी। कौन हो तुम? शहजाद ने कपकपाते हुए सवाल पूछा। सारा ने ज़ोर से कहका लगाया। क्या हुआ, डर गए? इसकी आंखें फैलकर बड़ी बड़ी हो गई थीं और इनमें खून उतरा हुआ था। शहजाद प्लीज़ मुझे जाने दो। सारा ऐसे कैसे जाने दूँ? मेरी कहानी तो सुनकर जाओ। शहजाद नहीं प्लीज़ देखो, मुझे छोड़ दो। सारा गरजी, चुप कर जाओ। अब एक लफ्ज़ भी बोला ना तो जिस्म का खून ऐसे गायब करूँगी कि पता नहीं चलेगा। फिर अचानक से वो इसके बराबर से गायब हुई और सामने एक मिट्टी के तेले नुमा जगह पर नमूदार हुई। शहजाद अब खौफ के मारे शदीद घबरा रहा था। इसे वहाँ दो टेले नज़र आ रहे थे, जैसे दो कब्रें हों, जिनमें से एक पर वो बैठी थी। सारा एक बार फिर हंसते हुए, कितनी अजीब बात है ना, कल मैं भी ज़िंदा थी और आज देखो मनो मिट्टी तले हूँ। शहजाद घबराते हुए, क्या मतलब? क्या हुआ तुम्हारे साथ? सारा अचानक अफसरदा सी हो गई। कल मैं और बाबा शहर से गांव जा रहे थे। हम बहुत खुश थे। मैं कॉलेज का फॉर्म भर के वापस आ रही थी, जबकि ज़िम्मेदार ने तो बड़ा मना किया था कि लड़की ज़ात को और मत पढ़ा देनो, मगर बाबा नहीं माने और सबके खिलाफ मुझे लेकर शहर की तरफ निकल गए। वापसी में हमें थोड़ी देर हो गई। बाबा का प्रोग्राम था कि मेरा काम निपटाकर अपने एक पुराने दोस्त से मिलते हुए घर जाएंगे और इसने एक गहरी सांस ली। शहजाद फिर क्या हुआ? सारा फिर जब हम इनके घर पहुँचे तो इन्होंने हमें खाने पर रोक लिया। वहाँ से निकलते निकलते ही हमें मगरिब हो गई और फिर अंधेरा होने लगा। हम इसी रास्ते पर अपने गांव की तरफ जा रहे थे कि कुछ नकाबपोशों ने हम पर हमला कर दिया और मेरे बाबा के पेट में पे दर पे खंजर के वार किए। खून का फवारा निकला और बाबा देखते ही देखते ज़मीन पर ढेर हो गए। इसके बाद वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे। इनमें से एक चिल्लाया, कहा था ना बात मान ले,
اب یہ مزارے ہم ذمہ داروں کی بات ٹالیں گے؟ اور زور سے بابا کے جسم پر لات ماری۔ میں نے ان کی بڑی منتیں کیں، پاؤں پکڑے، پر انہیں رحم نہ آیا۔ پھر ان میں سے ایک نے میری طرف دیکھا اور مجھے ٹانگ سے پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے اس طرف لے گئے۔ سارا نے ایک چھوٹے سے اینٹوں کے کچے مکان کی طرف اشارہ کیا اور پھر ان وحشیوں نے باری باری میری عصمت دری کی۔ میں چیختی رہی، چلاتی رہی، مگر کوئی نہیں آیا۔ پھر انہوں نے مجھ پر اور بابا پر پٹرول چھڑک کر آگ لگا دی۔ میری چیخیں اس پورے کھیت میں گونج رہی تھیں کہ اچانک انہیں دور سے کوئی گاڑی کی روشنی نظر آئی تو انہوں نے مجھ پر کمبل ڈال کر آگ بجھائی اور پھر یہیں گڑا کر کے مجھے ادمرا اس قبر میں زندہ درگور کر دیا۔ اچانک شہزاد کو لگا کہ وہ چپ ہو گئی۔ شہزاد نے قریب جا کے دیکھا تو جہاں سارا بیٹھی تھی وہاں مٹی کا ٹیلا تھا۔ اس نے فوراً واپسی کی تیاری پکڑی اور تقریباً بھاگنا شروع کر دیا۔ وہ بھاگتا ہوا وہاں سے نکلنا چاہتا تھا کہ زمین پر درختوں کی جڑیں رگڑتی ہوئی آئیں اور اس کے پاؤں سے لپٹ گئیں۔ وہ دھڑام سے زمین پر گر گیا۔ پھر وہ جڑیں اسے گھسیٹتے ہوئے وہیں لے گئیں جہاں سے وہ بھاگنا شروع ہوا تھا۔ اب اس کے حواس اور ہمت جواب دے رہی تھی۔ وہ جتنی بار بھی کوشش کرتا، جتنی دور تک چلا جاتا، مگر پھر وہیں لوٹ آتا۔ کبھی جڑیں اسے کھینچ لیتی، کبھی راستے پر بھاگتے بھاگتے اسے لگتا وہ بس گول گول گھوم رہا ہے۔ تھک ہار کر وہ وہیں بیٹھ گیا۔ اس کا سانس بری طرح پھول رہا تھا۔ پھر اس نے سوچنا شروع کیا کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے۔ اسے یاد آیا اس نے سارا سے کہا تھا کہ وہ اس کی مدد کرے گا۔ اس کے دماغ میں یہ بات آتے ہی اس نے ایک ارادہ کیا اور اس دفعہ وہاں سے بھاگنے کے بجائے وہ قریبی تھانے کی طرف جانے لگا۔ اب راستہ جیسے سکڑنا شروع ہو گیا اور وہ بہت آرام سے مین سڑک تک آ گیا۔ اس کا پورا جسم کیچڑ سے لت پت تھا۔ جسم پر جگہ جگہ رگڑ کے نشان تھے۔ وہ جب تھانے پہنچا تو فجر کی اذانیں شروع ہو چکی تھیں۔ وہ سیدھا ہیڈ محرر کے پاس گیا اور اسے بتایا کہ اسے ایک رپورٹ کرنی ہے۔ پھر اس نے بتایا کہ اسے شبہ ہے کہ ایک لڑکی اور اس کے باپ کو یہاں کے ذمہ دار نے قتل کروایا ہے۔ پولیس کے پاس پہلے ہی گاؤں والوں نے ان کی گمشدگی کی شکایت درج کروا رکھی تھی۔ ہیڈ محرر نے ایس ایچ او کو فون ملا کر تفصیل بتائی، جس نے انہیں فوراً جائے وقوع پر پہنچنے کا حکم دیا اور خود بھی وہیں پہنچ گیا۔ وہاں پولیس نے دونوں ٹیلوں کو کھود کر لاشیں برآمد کیں۔ پھر شہزاد نے اسے چھوٹے سے کمرے کی طرف اشارہ کیا تو وہاں تلاشی میں انہیں سارا کے کپڑے ملے۔ وہاں سے وہ ذمہ دار کی کوٹھی پر گئے تو اس کے ہاتھوں پر جلے ہوئے چھالے تھے جو شاید آگ بجھاتے وقت ہوئے تھے۔ ذمہ دار کو پولیس نے حراست میں لے لیا اور ساتھ اس کے 3 ساتھیوں کو بھی۔ شہزاد دل میں بہت پرسکون محسوس کر رہا تھا۔ اسے دور کھیت میں ایک لڑکی کھڑی نظر آئی جو روشن لباس میں اسے دیکھ کر ہاتھ ہلا رہی تھی، گویا اس کا شکریہ ادا کر رہی ہو۔ اس طرح ایک ظالم اپنے انجام کو پہنچا۔ ہر وہ شخص ظالم ہے جو لڑکیوں کی پڑھائی کے خلاف ہے۔ ختم شد۔